अस्सलाम वालेकुम। तबसरे पे तबसरा और आपके वानाबी सहाफ़ी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जनाब अली बजट का अप्रूवल सराहने खड़ा हुआ है और ऑपोजिशन की सरगर्मियाँ। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। पूरे पाकिस्तान में हलचल मची हुई है, बजट अप्रूव होगा या नहीं होगा। हमारा ये ख्याल है कि बजट अप्रूव अगर होना हुआ, यानी जिन्होंने बजट को अप्रूव करवाना है, अगर उन्होंने करवाना हुआ तो वो करवा लेंगे। अपोजिशन जितनी मर्जी छलांगे मारती रहे, उनका बजट अप्रूव हो जाना है। दे रियली डोंट केयर कि उन्होंने आपका बजट में क्या है क्या नहीं है, ये सारी बातें हैं। वो हम ज़ाहिर सी बातें सियासत तो करनी है ना भाई जनाब ने, तो उन्होंने वो कुछ बोलेंगे नहीं, तो उनकी प्रेजेंस कहाँ पे है? वो खामोश होकर फिर हुकूमत में ही शामिल हो जाएं। फिर खान साहब को कहें भाईजान हाथ जोड़े ने, असी आ रहे हैं तो हम आपके साथ शामिल हैं और आए चलते हैं। ऐसे तो नहीं हो सकता ना, ये इस तरह नहीं चलता। तो हुकूमत ने कुछ ना कुछ तो सॉरी अपोजिशन ने कुछ ना कुछ तो करना है। और इसी तरह से जो आपके इत्तेहादी होते हैं, उन्होंने भी अपनी वज़न कहीं ना कहीं पलड़े में डालना है। उन्होंने चीज़ें अप्रूव करवानी है, उन्होंने अपने बजट से अप्रूव करवाने, उन्होंने अपने ठेके अप्रूव करवाने हैं। ये हमारे माशरे का हिस्सा हैं ये चीज़ें, और ये होता है हमारे माशरे में ख़ास तौर से, नहीं जो हमारा थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का माशरा है। मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, ये हर माशरे में ये चीज़ होती है। इसके बाद आपकी पिछले अभी एक बहुत अफवाह चल रही है कि मीटिंग की है तकरीबन 28 या अप्रॉक्सीमेटली 28 के करीब एमएनएज़ ने अपोजिशन के साथ, और उन्होंने कहा है हम गायब हो जाएंगे बजट अप्रूव होने पे। तो ये वो 28 लोग होते हैं जिनको जहांगीर तरीन साहब जहाज़ में बिठा के लाए थे, और किन के कहने पे लाए थे? अब इतना तो आप खुद भी अक्लमंद हैं ना, समझदार लोग हैं, तो आप समझ जाएं वो किन के कहने पे लेकर आए थे। तो ये फैक्टर्स जो है ना, ये भी बड़े मैटर करते हैं कि जहांगीर तरीन साहब किन के कहने पे, कैसे, किस तरह, किन लोगों को लेकर आए थे। और अगर अगेन वही बात है कि अगर इन्होंने हुकूमत का साथ देना होगा तो वो भी किसी के कहने पे देंगे, आखिरी वक्त में भी दे देंगे। और हो सकता है ये अपोजिशन को बेवकूफ़ बनाने का तरीका हो सकता है हुकूमत पे प्रेशर डालने का तरीका हो कि बेटा ध्यान से, हम असल पावर हैं। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं इसके बैकग्राउंड में, जो कि हम लोग इस तरह से आम आवाम नहीं समझ सकते। और ये सहाफ़ी हजरात इसको सनसनी फैला के ना हमें बताते हैं ताकि हम कहें वाओ यार ये पता नहीं क्या होने जा रहा है, पाकिस्तान में बजट अप्रूव नहीं होगा, खान गिर जाएगा, पीटीआई के सपोर्टर जो हैं वो जज्बाती हुए फिर रहे हैं, पता नहीं असी यह कर देंगे, असी वो कर देंगे। उधर से अपोजिशन वाले लुडियाँ अभी से डालना शुरू हो जाते हैं, मिठाइयाँ बड़ी एडवांस में खा लेते हैं, ये बड़ा मसला है। तो ये वाले मसाइल जो हैं वो क्रिएट हो जाते हैं। तो अब ऐसी सूरत हाल में आप जो है बेसिकली जो मर्जी कर लें। अच्छा, एक चीज़ बड़े मज़े की अगर आप देखें तो अपोजिशन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इस सिलसिले में, विच वाज लेड बाय बिलावल। और ये एक इंडिकेशन है बेसिकली कि मे बी नेक्स्ट गवर्नमेंट किसकी होगी क्योंकि बाकी अपोजिशन पार्टीज़ इफ़ दे आर टेकिंग हिम एज ए लीडर एंड ही इज़ लीडिंग दैट प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो आप इस बारे में सोच सकते हैं। मेरा अपना ये ख्याल है कि बिलावल शुड वेट फॉर अनदर 5 years, यानी इन खान साहब को 5 साल मुकम्मल कर लेने दें। एक पॉलिटिकल एडवाइस अगर मैं उनको दूं, और उसके बाद नून लीग दोबारा आए और वो भी थोड़ी ज़्यादा गंदी हो जाए, और देन बिलावल विल एमर्ज मोर स्ट्रॉन्गर। बट दैट्स माई ओपिनियन विच डजंट मैटर, सो कोई मसला नहीं है भाईजान इसके अंदर। बाकी PMLQ देखते हैं, उनका उन्होंने खान साहब के अशाइये में शिरकत नहीं की थी, और BNP मेंगल जो हैं वो पहले से ही अपने आप को अलहदा कर चुके हैं। तो देखें ये कहाँ तक जाता है, लेकिन मैं जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि ये डोर जो है ये किसी और के हाथ में है। और बजट अप्रूव नहीं होता तो इसका नॉर्मली यही होता है कि हुकूमत जो है वो बेसिकली उस पर एक तरह से अदम एहतमाद का इजहार होता है। ये अगर बजट अप्रूव नहीं होता, हुकूमत सिंपल मेजॉरिटी के साथ, हुकूमत को अपोजिशन की ज़रूरत है, अपने तमाम इत्तेहादियों की ज़रूरत है टू अप्रूव द बजट। लेकिन अगर अपोजिशन 100% इसको वोट आउट कर देती है फिर क्या होगा? क्योंकि हम अक्सर इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं जमहूरियत में कि अगर दो लोग आपस में इलेक्शन लड़ रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल एक मैं हूँ और एक मेरे सामने दूसरा बंदा लड़ रहा है, जो दूसरा बंदा है उसने 1 लाख वोट लिया है और मैंने 80,000 वोट लिया है, अब मैं हार गया हूँ, तो उन 80,000 लोगों की नुमाइंदगी का क्या होगा ये चीज़ कोई नहीं सोचता। इन 1 लाख लोगों की नुमाइंदगी तो हो गई है, लेकिन अगले जो दूसरे 80,000 लोग थे, क्या वो इंसान नहीं थे? क्योंकि छोटा नंबर नहीं है, यानी आप अगर इसको इस तरह से देखें,
ایون کہ 2000 لوگوں سے بھی اگر کوئی کا ووٹ لے کے بھی اگر کوئی ہارتا ہے، یعنی کہ 2 لاکھ ووٹ ہیں، دوسرے کے 2000 ووٹ ہیں، تو ان 2000 لوگوں کا بھی ایک نمائندگی ہونی چاہیے. تو یہ جمہوریت کی ایک خرابی ہے کہ ٹھیک ہے اکثریت کے ساتھ آپ نے چلنا ہے، لیکن جو 2 لاکھ ووٹ لینے والا ہے وہ ان بیچارے 2000 کے بارے میں نہیں سوچتا. سو دیٹ از سم تھنگ وی نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ کہ جمہوریت میں اس چیز کو کیسے بہتر بنانا ہے یا اس چیز کو کیسے آگے لے کر چلنا ہے. اینی ویز یہ ایک مزے کی گیم چل رہی ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے. امید ہے جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو، اور اس وقت اچھی خاصی کشمکش چل رہی ہے. جہاں تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس خان صاحب نے جس طرح بھی ایک بیان دیا کہ میرے سوا کوئی آپشن نہیں ہے، لیکن خان صاحب کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دیر از آلویز این آپشن. آلٹرنیٹ ضروری ہے، کیونکہ جن لوگوں نے یہ آپشن سلیکٹ کرنی ہے نا، ان کو ڈکٹیٹرشپ آپ کی نہیں چاہیے، ان کو کسی اور کی ڈکٹیٹرشپ چاہیے. تو انہوں نے اپنی ڈکٹیٹرشپ قائم رکھنی ہے، جنہوں نے سلیکٹ کرنا ہے، جنہوں نے آپشن کو چوز کرنا ہے. تو ایسی صورتحال میں دے ڈونٹ نیڈ یو فرینکلی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ہی ہیں تو ان کے پاس اور بہت سے ہیں جو کشکول پھیلائے لائن میں کھڑے ہوئے ہیں اور حاضر ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی جان حاضر حاضر لہو ہمارا، وہ جو بھی نعرے اس طرح کے ہوتے ہیں وہ لگا رہے ہوتے ہیں بیک گراؤنڈ میں. اور شیخ رشید صاحب سے مجھے انتہائی اعتراض ہے وہ چیزوں پہ، لیکن ایک بات وہ صحیح کہتے ہیں کہ آج کل کی سیاست GHQ کے گیٹ نمبر 2 3 4 جس سے بھی شروع ہوتی ہے وہاں سے ہی ہوتی ہے. تو الٹیمیٹلی یہ ایک انفارچونیٹ بات ہے کہ ہم نے اسٹوڈنٹ پالیٹکس کو ختم کر کے GHQ پالیٹکس جو ہے نا اس کے اوپر ہم فخر کرتے ہیں. فوج کو ہم نے خود بیسیکلی بدنام کیا ہوا اس چیز کے اندر. ایز اے سویلین، ایز اے پبلک ہم اس بارے میں سوچتے نہیں ہیں. آپ کے محلے میں آپ کے کونسلر کا بھی الیکشن اگر کوئی ایک عام شخص پڑھا لکھا پروفیسر یا ڈاکٹر کھڑا ہو کے لڑے گا، آپ اس کو ووٹ نہیں دیں گے. آپ ووٹ کس کو دیں گے؟ جو پیسہ لگا رہا ہوگا، جو بریانی کھلا رہا ہوگا. اور یہ چاہے پی ٹی آئی کا ورکر ہے. جہانگیر ترین صاحب کہتے نہیں میں اتنی دیگیں منگوا لیتا تھا، میں یہ کر دیتا تھا، وہ کرتا. پی ٹی آئی کا ورکر بھی ایسا ہی ہے جو دوسروں کو باتیں کرتا. تو کہنے کا مقصد میرے بھائیوں اور بہنوں یہ ہے کہ جس دن آپ نے ایک عام پروفیسر کو، جب خان صاحب آئے تھے نا عام پروفیسرز اور وکلاء کے ساتھ الیکشن لڑنے، تو ہم نے ان کو نراش کیا تھا، سوری ٹو یوز دیٹ ورڈ، لیکن ہم نے ان کو انتہائی نا امید کر دیا تھا. اور جب وہ آئے ان الیکٹیبلز کے ساتھ جنہوں نے آپ کو بریانیاں کھلائی ہیں، تب آپ نے ان کو ووٹ دے دیا، تب آپ نے کھڑے ہو کے سڑکوں پہ ناچے بھی، ڈانس بھی کیا، سارا کچھ کیا. تو اینی ویز یہ چیزیں چلتی ہیں بھائیوں، یہ سیاست ہے، اور یہ سیاست تب تک تبدیل نہیں ہوگی جب تک میں اور آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کریں گے. ہم اگر ایک ایسے شخص کو اہمیت دیں گے نا اپنے محلے میں محلے کی بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہاں سے ہر سیاست کا آغاز ہوتا ہے. اگر ہم الیکشن لڑنے کے لیے ایسے لوگوں کو اہمیت دیں گے جو ہم سمجھتے ہیں شریف ہیں، ایماندار ہیں، پڑھے لکھے کا بھی میں بات نہیں کر رہا، شریف اور ایک عام دکاندار جو کہ میٹرک پاس ہے نا، اس کا فوک وزڈم بعض اوقات کسی پروفیسر سے بہتر ہوتا ہے. لیکن اگر وہ ایماندار ہے، آپ اس کو اہمیت دیں، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کی پولیٹیکل پارٹیز بھی ایسے لوگوں کو چوز کریں گی، آپ کی بات صحیح جگہوں پہ پہنچے گی. لیکن اسی تے کھانی ہے بریانی، اسی تے کھانی ہے حلیمہ، تے کھاؤ تے عیاشی مارو. اینی ویز اپنا خیال رکھیے. امید ہے آپ کو ہمارا تجزیہ یا تبصرہ پسند آیا ہوگا. اگر آیا ہے تو کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے. لائک یا ڈس لائک کا بٹن ضرور بتائیے. اگر نہیں بھی آیا تو ڈس لائک دبا دیجیے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو ہمارا اور بھی تبصرے اور تجزیے پسند آ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور نوٹیفیکیشنز کے لیے گھنٹی کے بٹن پہ ضرور کلک کیجیے. اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے، آباد رہیے. اللہ حافظ.